अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। आज अलसुब ईरान ने इजराइल पर ताबड़तोड़ हमले किए, जिसके नतीजे में इजरायली हलाक भी हुए। 14 की तादाद बताई जा रही है, 200 से ज़ायद ज़ख्मी हुए। और इस हमले में ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल्स और सुपरसोनिक मिसाइल्स और ड्रोन्स, इन तमाम का जो है वो इस्तेमाल भी किया है। आज हमने ये भी देखा है कि उनकी जो वज़ीर ख़ारजा हैं ईरान के, अब्बास इरागची साहब, उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और वाज़े तौर पे उन्होंने कहा कि ईरान की तरफ से इजराइल पर जो हमले किए जा रहे हैं वो बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुताबिक हैं और ईरान अपने दिफा का हक़ रखता है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अमेरिका इस पूरे इजराइल ने जो अटैक किए हैं ईरान पर, इसमें मुलव्वस है, जिसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। और 60% से ज़ायद जो अफजूदगी है यूरेनियम की, उसका अमल भी वो जारी रखेंगे। एक और बात जो हमने देखी वो सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से उनका भी बयान आया। उन्होंने कहा कि अगर ईरान की जानिब से किसी किस्म का भी अमेरिका पर हमला किया गया तो भरपूर तरीके से अमेरिका जवाब देगा, और कुछ ज़रूरत से ज़्यादा उन्होंने कहा कि जो इस किस्म का जवाब होगा जो कि पहले कभी नहीं देखा गया होगा। आज एक और इसी पूरी डेवलपमेंट में जो इजराइल ईरान जंग है उसमें, क्योंकि मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो राब्ते भी कर रहे हैं, ऐसे में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान साहब का जो राब्ता हुआ ईरानियन प्रेसिडेंट से, उसमें उनकी जो टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई, उसके बाद ये बताया गया कि न सिर्फ उन्होंने मज़म्मत की है कि ईरान की जो सॉवरेनिटी और उसकी जो खुद मुख्तारी पर हमला किया गया, बल्कि साथ ही उनका ये भी कहना था कि पूरी मुस्लिम दुनिया ईरान के इस वक्त साथ खड़ी है। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे कि इजराइल की जानिब से ईरान पर जो जंग मुसल्लत की गई है और जो जवाब जो शायद उनके लिए एक सरप्राइज़ था ईरान की जानिब से दिया जा रहा है, क्या इजराइल अब ये चाहता है कि अमेरिका इस जंग का हिस्सेदार बने, या अमेरिका ये चाहता है कि इस जंग का फ़ौरन ख़ात्मा होना चाहिए? इसी पर बात करते हैं। इन फोकस हैं कामरान बुखारी साहब, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस डॉक्टर कामरान बुखारी। एक ऐसे मौके पर जब ईरान एक जौहरी मुआहदे के हवाले से टॉक्स में था, उस वक्त इजराइल की जानिब से यह हमला करना, बहुत से जो तज्ज़िया निगार हैं वो ये कहते हैं कि ये इसलिए किया गया कि ताकि ईरान को उस लेवल तक लाया जाए जहाँ पर जिस किस्म का मुआहदा चाहता है उस किस्म का मुआहदा कराने में कामयाबी हासिल हो। लेकिन ये जो ईरान की जानिब से हमले किए जा रहे हैं इजराइल पर, वो बहुत से लोग कहते हैं कि एक सरप्राइज़ एलिमेंट है। डू यू एक्चुअली फील नाउ कि ये वक्त है कि नेतन्याहू चाहते हैं कि अमेरिका बाज़ाब्ता तौर पर इस जंग का हिस्सा बने, और अमेरिका ये चाहता है कि इस जंग का फौरी तौर पर इस वक्त ख़ात्मा होना चाहिए? जी नादिया, शुक्रिया। तो देखें, इसमें दो तीन बातें हैं। पहली तो बात यह है कि जो अमेरिका और इज़राइल नेसेसरली एक पेज पे नहीं है, ये एक बड़ा मिसनोमर है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान में, मुस्लिम दुनिया के अंदर ये एक जो है ना, यूँ समझिए कि एक आम तासुर है। लेकिन इस वक्त जो अमेरिका और इज़राइल एलाइज हैं, लेकिन उनके इंटरेस्ट जो हैं वो एक जैसे नहीं हैं। अमेरिका पूरे खित्ते को देख रहा है अपने ज़ाविये से और अपने स्ट्रेटेजिक इम्पेरेटिव से कि वो दुनिया से रिट्रेंच करना चाह रहा है, ख़ास तौर पे ये इंतज़ामिया। तो इसलिए उसको मुख्तलिफ़ किस्म की डील्स करनी है। अब जब डील्स करनी है ईरान जैसे मुल्क के साथ, तो फिर इज़राइल को भी खदशा है, अरब ममालिक को भी खदशा है। आप उन बयानात को साइड पे रख दीजिए, वो तो एक परफॉर्मा होते हैं कि जी पूरी मुस्लिम दुनिया उनके साथ खड़ी है। सवाल ये उठता है कि एक्चुअली क्या होगा, तो बयान तो प्लेस होल्डर्स होते हैं। तो रियलिटी ये है कि अमेरिका एक डील करना चाह रहा है, लेकिन वो डील उसके एलाय को उस तरीके से काबिल कबूल नहीं है। तो बात आके रुकी है कि 0% इनरिचमेंट, जब ईरान के पॉइंट ऑफ व्यू से 0% इनरिचमेंट कैपिचुलेशन है, तो वो जो है इसको मानने के लिए तैयार नहीं है। और अपने पॉइंट ऑफ व्यू से फिर उन्होंने, ईरान ने शायद ये भी मिसकैलकुलेट किया कि ये सदर जो है डोनाल्ड ट्रंप, ये फॉरएवर वॉर्स नहीं चाहता, इसका जो मागा बेस है वो जंगें नहीं चाहता, तो जंग नहीं होगी और इजराइल को जंग करने से अमेरिका रोकेगा। तो ये उनका तासुर था, उन्होंने मिसकैलकुलेट किया। और उस क्योंकि अमेरिका के पॉइंट ऑफ व्यू से सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पिछले हफ्ते के शुरू में अपना बयान बदल दिया था, जो पब्लिक स्टेटमेंट था। उस वक्त तो वो कह रहे थे कि मैं नहीं चाहता कि इजराइल जो है कोई हमला करे, लेकिन मंडे को उन्होंने बेसिकली ये चेंज किया अपना जो पब्लिक स्टैंस था कि
مجھے نہیں لگتا کہ ڈیل ہوگی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اسرائیل حملہ کر دے, انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں لگتا کوئی ڈیل ہوگی. تو بات یہ ہے کہ دیکھیں 0% انریچمنٹ پہ وہ مان نہیں رہے تھے, اور امریکہ نے کہا کہ اچھا چلو اس وقت تو وہ نہیں مان رہے, لیکن یہ ہے کہ اگر اسرائیل ان کے اوپر کارروائی کرتا ہے تو وہ یہ نہ سمجھے ایران کہ میں جو ہوں کو بلف کر رہا ہوں, وہ میری بلف کو کال کر رہے ہیں. اوکے. تو اس کی جواب میں انہوں نے کہا کہ ہاں بھائی, انہوں نے جو ایک قدغن لگائی ہوئی تھی اسرائیل کے اوپر, اس سے اپنا ہاتھ اٹھا لیا, اور انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے آپ کارروائی کریں, اور پھر دیکھتے ہیں کہ ایران بی ان دا موڈ ٹو ٹاک. تو اب ہم اس کارروائی کے درمیان میں ہیں. تو اوکے ٹھیک ہے, جو آپ نے بڑے اس کو مفصل طریقے سے ہمیں سمجھایا ہے, لیکن اگر وہ قطغن جو تھی اس سے انہوں نے اپنا ہاتھ اگر اٹھا لیا, تو پھر اب اس کو روکنے کے لیے کیا امریکہ پریشرائز کر سکتا ہے؟ بیکاز ظاہر ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے آپ کو ایک پیس میکر کے طور پر اس پورے ٹرم کے اندر اب تک he's portrayed himself as that. اور آپ نے دیکھا کہ وزیر خارجہ جو ایران کے ہیں انہوں نے صاف کہہ دیا ہے کہ گو کہ وہ نہیں چاہتے کہ خطے میں مختلف ممالک تک یہ پھیلے, لیکن ایران اپنے دفاع کے لیے اگر یہ پھیلے گی تو it's gonna continue with it. جی صحیح کہہ رہی ہیں آپ. دیکھیں ایرانی پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم ایمپیتھیٹک انالیسس لگائیں کہ ایرانی پوائنٹ آف ویو کیا ہے, وہ دیکھیں اب ان پہ حملہ ہو چکا ہے, ان کے بہت سارے لیڈر مارے جا چکے ہیں. اسرائیلی ایئر فورس نے ایئر سپیریورٹی, ایئر ڈومیننس جو ہے ایران کی فضا میں قائم کر دی ہے. کوئی ان کو وہاں سے مزاحمت نہیں ہو رہی ان کے حملوں کو. جوابی کارروائی ضرور ہو رہی ہے جو ہم گزشتہ 2 راتوں سے دیکھتے آ رہے ہیں, اور اس سے نقصان اسرائیل کو ہو رہا ہے, لیکن ایرانی پوزیشن کمزور ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ایکسپیکٹیشن ہے کہ ظاہر ہے جوں کا تو اس وقت میز پہ نہیں آئیں گے نا, مطلب اس سچویشن سے سیدھا میز تک تو نہیں آنا. ایران نے آنا ہے میز پہ, الٹیمیٹلی میز پہ آنا ہے, کیونکہ ان کے پاس آپشنز نہیں ہیں, لیکن دے ہیو ٹو انجینئر وہ راستہ کہ جس سے وہ اپنی فیس سیونگ بھی کریں, کچھ لیوریج کے ساتھ آئیں, گو کہ ان کی پوزیشن خاصی کمزور ہے. تو آئی تھنک کہ یہ چیز اب دیکھنا باقی ہے. اور آئی تھنک کہ جو ہے یہ اگر ایران آمادہ ہو جاتا ہے کسی پوائنٹ کے اوپر, ابھی تو میں نہیں کہہ سکتا, ابھی تو یہ نہیں کہا جا سکتا کیونکہ ابھی تو ہم حالت جنگ میں ہیں, لیکن کچھ دنوں کے بعد جب جو ہے نقصان ان کا زیادہ اگر ہو گیا تو ان کو آنا ہے. وہ یہ ریجیم کے لیے بالکل مشکل ہے, ایران کی جو اسلامک ریپبلک ریجیم ہے اس کے لیے مشکل ہے کہ وہ بیسکلی ہتھیار ڈال دے. اس کی کریڈیبلٹی ویسے ہی نہیں ہے, عوام اس کے جو ہے کہ اس سے اختلاف کرتی ہے, جو ہے سخت نفرت کرتی ہے, تو وہ نہیں چاہتے کہ پورے کے پورا شیرازہ بکھر جائے, اور ان کو اندرونی طور پہ بہت بڑی چوٹ پڑی ہے ان فضائی حملوں سے. سو دے ہیو ٹو فائنڈ اے وے ٹو گیٹ بیک ٹو دیٹ ٹیبل. اور سوال یہ اٹھتا ہے کہ ول کنیٹک بیٹل سپیس جو ہے کیا وہ اپنی ہی کوئی جو ہے مطلب لاجک اختیار کر جائے گا اور حالات بے قابو ہو جائیں گے, یا پھر یہ ہے کہ یہاں سے آف ریمپ لیا جا سکتا ہے. اوکے, تو یہ جو آپ نے ابتدا میں کہا نا کہ دیکھیں بیان کو چھوڑ دیجئے کہ پورے مسلم دنیا ایک ساتھ ہے, مقصد کچھ اور ہوتا ہے. ریئلی وانٹ, کیونکہ جب سعودی ولی عہد کی جانب سے یہ بیان آیا, اور ہم سب جانتے ہیں کہ مسلم دنیا سے بڑا کچھ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے, بٹ گلوبل ڈیسیشن میکنگ میں ان کا اتنا عمل دخل ہے نہیں. دو دے ہیو کم ایز آئی وڈ سے کہ مڈل پاورز کے طور پر, کہ جہاں پر مختلف ممالک کے درمیان ڈیلز کو بروکر ضرور کرتے ہیں, بٹ اپنے اعلائے کے کہنے پہ کرتے ہیں. سو سعودی ولی عہد کا یہ بیان کہ ایران کے ساتھ پوری مسلم دنیا کھڑی ہے, مذمت بھی کر رہے ہیں وہ اس کی سالمیت اور خود مختاری کے خلاف اسرائیل نے جو کیا, ہاؤ ڈو یو ڈی کوڈ دس ایکچولی؟ بہت اچھا سوال ہے, اور آپ نے بہت اچھا پوائنٹ کیا وہ مڈل پاور کا, کہ سعودی عرب ایک مڈل پاور ہے وہ, اور مڈل پاورز کے پاس کچھ طاقت ہوتی ہے, زیادہ نہیں ہوتی, اور ان کو گریٹ پاورز کے تحت رہ کے ہی کام کرنا پڑتا ہے. دیکھیں ان کا کیا امپیریٹو ہے سعودی عربیہ کا, جو ان کا یہ ہے کہ بھائی یہ جنگ نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ وہ خام تیل کی جو ہے وہ ایکسپورٹس کرتے ہیں, پورا ان کا دار و مدار اس کے اوپر ہے. اگر اس کو کوئی نقصان پہنچتا ہے, خطے کے اندر انسٹیبلٹی ہوتی ہے, جنگ ہوتی ہے, تو پھر ان کی باٹم لائن ہٹ ہوتی ہے. صحیح. پھر یہ ہے کہ وہ کوئی اسرائیل کے الائز تو ہے نہیں ہیں, اسرائیل کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں, بات چیت چل رہی تھی, ابھی بھی چل رہی ہے, لیکن ان کو ایران سے بھی خطرہ ہے. تو یہ ایک کمپلیکیٹڈ پکچر ہے. اس کمپلیکیٹڈ پکچر میں آپ کو پبلک میسیجنگ جو ہے پھر عوام کے سینٹیمنٹس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. یعنی
सऊदी अवाम के क्या सेंटिमेंट्स हैं और फिर खित्ते के अंदर अवाम के क्या सेंटिमेंट्स हैं जो कि इस वक्त इसराइल के सख्त खिलाफ हैं। तो आपको उनको भी केटर करना है, तो ही इज वॉकिंग अ वेरी फाइन लाइन ओवर हेयर, और अच्छा। एक टाइट रोप वॉक कर रहे हैं एमबीएस। और मैं समझता हूं कि वो भी अपने पसे पर्दा कोशिश कर रहे होंगे कि वो अपने असर रसूख के तहत इसराइल और अमेरिका को कहें कि यार इसको ज़्यादा देर ना चलने दें, कुछ करें। और वो ईरान के साथ भी उनका एक चैनल है, गो कि वो शदीद इख्तलाफात हैं दोनों मुल्कों के अंदर, लेकिन उसको भी यूज़ कर रहे हैं। सो आई थिंक दैट्स वेयर ही इज़। ओके, दो चीज़ें जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो मैं ये जानना चाहूँगी कि बहुत सारे, क्योंकि ज़ाहिर है सोशल मीडिया पे तो हर तरह के लोग अब एनालिसिस भी कर रहे हैं, लेकिन मैं आपसे ये कह रही हूँ कई जय्यद ऐसे तज्जिया निगार हैं जो कहते हैं, और मैं बात कर रही हूँ मगरबी तज्जिया निगारों की, वो ये कहते हैं कि इस वक्त ईरान के जो रिटेलिएशन आई, दैट केम एज अ सरप्राइज टू इजराइल एज वेल एज द यूएस, और इस वक्त जो इनकी मदद की जा रही है वो रशिया, चाइना और पाकिस्तान कर रहा है। देखें, जो हम तज्जिया निगारों की दुनिया है ना, तो हमारे पास कुछ इंटेलिजेंस होती है, कुछ हमारे अपने एनालिसिस होते हैं, कुछ हमारे स्टैंडिंग नेट असेसमेंट्स होते हैं जो शायद शुरू से ही सही नहीं होते, और जो है वो या वो आउटडेटेड हो चुके होते हैं। तो मैं जो है इसको आई वुड टेक इट विद अ ग्रेन ऑफ सॉल्ट। तो देखें, हैरान कौन हुआ है? हैरान तज्जिया निगार हुए हैं ना। लेकिन आपको अमेरिका का तो नहीं पता कि अमेरिका की जो सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है जो इसको बारीकी से वॉच कर रही है। मैं इंटेलिजेंस कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस की बात कर रहा हूँ। सही। क्या उनको हैरत हुई है? क्या इसराइल की सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को हैरत हुई है? उनको तो पहले से पता था। देखें, मूवमेंट शुरू हो गई थी ना, उन्होंने कहा था कि भाई हम जो है अपने लोगों को बॉम्ब शेल्टर्स में रखेंगे, और हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई आप जो है कि बहुत बड़ा को हमला आ सकता है। इसी तरीके से अमेरिका ने अपने लोगों की, अपने एसेट्स की नकल मकानी की है। तो इससे यही साबित होता है कि वो हैरत में नहीं है, उनको पता था कि ये आना है। सिर्फ ये नहीं पता था, मतलब पूरी तरीके से इंटेलिजेंस होती है ना, इंटेलिजेंस जो है एक एक हद तक होती है उस क्रेडिबल। तो इन द एंड यू बेसिकली गेम इट आउट बेस्ड ऑन द लीस्ट अमाउंट ऑफ डाउट। ओके। तो वो आप तो उस हिसाब से चलते हैं। आई डोंट थिंक हैरत हुई। अगर किसी कोई तज्जिया निगार कह रहा है कि उसको हैरत हुई है, तो आई डोंट थिंक दे स्पीकिंग फॉर ईदर द इजरायली गवर्नमेंट और द अमेरिकन गवर्नमेंट। लेकिन इसराइल के अंदर जो जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके नेतन्याहू, उनके लिए कहते हैं कि अब एक मुश्किल मरहला ज़रूर है, क्योंकि तेल अवीव के अंदर भी आप देख रहे हैं कि जिस तरह से हमले ईरान के जा रहे हैं, वहाँ नुकसानात भी हो रहे हैं। हैफा के अंदर हुआ, और एक ऑलरेडी जहाँ पर उन्होंने एक फ्रंट तो गज़ा के साथ खोला हुआ है और फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी हो रही है। तो आपको लगता है कि इट्स गोइंग टू बी वेरी ईजी फॉर हिम डोमेस्टिकली? जो मैं समझा हूँ, जो मैं मतलब जो है इजरायली कॉलीग्स के साथ मेरी बातचीत होती है, जिनके पास कुछ इंसाइट्स होती हैं, तो मैं तो यही अंदाज़ा लगा सका हूँ कि देखें, जो इजरायली वज़ीर आज़म हैं, वो शुरू से ही बड़ी एक मुश्किल पोजीशन में थे। तो एक तो ये था कि वो हमास के हमले से पहले उनके खिलाफ रोज़ाना जो है मुजाहरे हो रहे थे, और उनकी हुकूमत खासी गैर मकबूल थी। जब हमला हुआ, वो उनकी जो क्रेडिबिलिटी है उसके ऊपर और अपना नुकसान हुआ कि भाई ना सिर्फ आप एक डिक्टेटरशिप कायम करना चाह रहे हैं, मैं आपको आवाम की व्यू बता रहा हूँ, इजरायली आवाम की, ठीक। तो बल्कि आपकी वॉच पे इतना बड़ा हमला हो गया, तो आप तो अपनी जॉब ही नहीं कर रहे। आपकी हुकूमत जो है तो मतलब आपकी पॉलिसियों की वजह से तो ये हमला हुआ है। तो उसको, उस दाग को धोते धोते वो यहाँ आज तक पहुंच गए हैं। तो अब उनका ये है कि फिर ये है कि उनको पता है कि जो है उन अगर ये जंग, जब भी ये जंग खत्म होगी, तो उनका करियर जो है वो अब मजीद आगे मतलब उसके चांसेस बहुत कम है। अच्छा। क्योंकि उनके खिलाफ कुछ केसेस भी हैं, उनके जो है वो अंदरूनी सियासत कुछ ऐसी है कि वो ज्यादा देर वजीर आजम नहीं रहेंगे। तो वो उनको एक लेगेसी का भी इशू है। तो वो उनकी जो नेगेटिव पब्लिक ओपिनियन है उसको वो धोने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने अब ये हिजबुल्लाह को शिकस्त दी, असद हुकूमत का तख्ता उलट गया, और अब ईरान के ऊपर जो है वो चाह रहे हैं कि भाई ये ईरान से जो न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है, अगर इसका खतरा टल जाए तो वो ये कह सकेंगे अपनी आवाम को कि यार मैं जितना भी बुरा था, लेकिन मैं इस मुल्क को, हमारी कौम को मैंने जो है ना उसका दिफा किया, अपनी जो भी मेरी समझ थी, जो भी मेरा तरीकाकार था, सही। लेकिन देखो मैंने क्या अकॉम्प्लिश किया। अब वो इस
कोशिश के दरमियान में है। क्या कामयाब होंगे, अभी कुछ कहना बहुत कबल अज़ वक्त है। कामरान, लास्ट 30 सेकंड्स आप ये समझते हैं कि देखिए, एक तो वो न्यूक्लियर को ख़त्म करना चाहते हैं कि ईरान को करने में कामयाब हुए, लेकिन क्या वो रजीम को चेंज करवा सकेंगे? रजीम का तख्ता उलट सकता है ईरान में? देखिए, बहुत अच्छा सवाल है नादिया। इसका आसान जवाब ये है कि अगर अमेरिका ग्राउंड ट्रूप्स डालने के बावजूद अफगानिस्तान और इराक में कामयाबी से रेजीम चेंज नहीं करा पाया, ठीक है, तो इसराइल एक बहुत छोटा मुल्क है, महदूद उसके वसाइल हैं, उसकी आपने खुद कहा उसकी फ़ौजें बहुत जगह पे लगी हुई हैं, डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है इसराइल और ईरान के दरमियान, तो कोई ग्राउंड ट्रूप्स तो डाल नहीं सकते अगर उनके पास ट्रूप्स बड़े पैमाने पे होती भी तो उनको पता है कि वो रेजीम चेंज नहीं करा सकते, लेकिन वो कुछ हालात ऐसे क्रिएट कर रहे हैं कि जो अंदरूनी तौर पे एक एवोल्यूशनरी रेजीम चेंज का सिलसिला 10-12 साल से चला आ रहा है। मेरी रिपोर्ट आई थी पिछले साल अप्रैल के अंदर इसके ऊपर मुफस्सल किस्म की, जिसमें मैंने कहा था कि मिलिट्री डोमिनेटेड स्टेट हम देख रहे हैं और मुल्लाओं की और क्लर्जी की जो है ना ताकत ख़त्म हो जाएगी, ख़ासतौर पर जब खामेनेई रहेंगे, तो वो उस प्रोसेस को वो शायद एक्सेलरेट कर दें। और वो जो उस मुल्क की 2 मुसल्लह अफवाज हैं, IRGC और आर्तेश, तो उसके दरमियान भी वो दरार डालने की मुझे लग रहा है कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जितने लोगों को उन्होंने अभी तक टारगेट किया है उन तमाम का तमाम ताल्लुक जो है IRGC से, रेगुलर आर्म फोर्सेस से नहीं है। सही, बहुत बहुत शुक्रिया कामरान बुखारी साहब, फुदास ऑन द शो। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो डोमेस्टिकली इस वक्त वफाकी बजट पर, और आज के दिन भी आपने देखा कि कमेटी के अंदर काफ़ी बहस भी हुई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या चाहती है और मौजूदा हुकूमत क्या उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेगी या नहीं, राइट आफ्टर दिस वन। वेलकम बैक। वफाकी बजट 2025-26 के हवाले से चैलेंजेस बहुत हैं मौजूदा हुकूमत को। एक तो रेवेन्यू टारगेट यानी रेवेन्यू कलेक्शन, एक नया टारगेट सेट है। दूसरी जानिब अभी इस बजट को पास करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी जमात है उनके अपने तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं और वो कहते हैं कि उनकी शराइत से ही इस बजट के ऊपर वोटिंग जो है वो उन्होंने भी मशरूत रखी हुई है, यानी उनकी शराइत मानी जाएंगी तो वो वोट ज़रूर देंगे। इस सब पर बात करने के लिए इन फोकस है पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से कौमी असेंबली के मेंबर बैरिस्टर दानियाल चौधरी। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। दानियाल चौधरी साहब, पहले तो उस रेवेन्यू कलेक्शन की बात करते हैं जिसके लिए वो टैक्स नेट भी बढ़ाए जाते हैं, मजीद टैक्स भी आयद की जाते हैं, लेकिन FBR के चेयरमैन की जानिब से ये जो होशरुबा इंकशाफात और बरमला किए गए हैं वो ये कहते हैं कि इस मुल्क में सिर्फ 5% अशराफिया है। 6,70,000 ऐसे घराने हैं जिनकी सालाना इनकम 1 करोड़ या उससे ज़ायद है। उन पर जो वाजिब टैक्स है उसमें 1223 अरब रुपए की चोरी हुई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतना FBR को भी आप लोगों ने पावरफुल किया, वज़ीर आज़म भी कहते हैं कि किसी को नहीं छोड़ेंगे और ज़रूर टैक्स का कल्चर जो है वो मुतारफ़ कराएंगे। इस 5% से टैक्स मुकम्मल तौर पर ना लेने में हुकूमत की ये तो नाकामी है। इट लुक्स लाइक यू आर हेल्पलेस। देखें जी, आप जहाँ तक टारगेट्स मीट करने की बात है तो गवर्नमेंट ने अपने जो पिछले साल हैं और उससे पिछले साल के हदफ हैं उससे बहुत ज़्यादा टैक्स रिसीव किए और टैक्स जो है वसूल भी किए। बाज़ दफ़ा क्योंकि नाउ देखें आपके सामने हालात आपके सामने रहे हैं, कारोबारी तबके के भी उनकी जो ओवरहेड एक्सपेंसेस भी रहे हैं, चीज़ें भी रहे हैं, बिज़नेस की जो ग्रोथ है वो इट इज़ गोइंग टूवर्ड्स द राइट डायरेक्शन। हमने टैक्स बैंड किस तरह ज़्यादा किया, टैक्स बैंड में लोगों को किस तरह ज़्यादा ऐड ऑन किया, तो इसमें देखें ओवरनाइट तो ये टैक्स कल्चर जो है हर बंदा अडॉप्ट नहीं करेगा। इट विल टेक टाइम एंड इट डज़ टेक टाइम, लेकिन अगर हम कंपैरेटिव एनालिसिस करें तो इट हैज़ मतलब इसमें आपने काफ़ी हद तक अचीवेबल्स अचीव किए हैं, चीज़ों को अचीव किया है एंड यू आर ऑन द राइट ट्रैक। व्हाट मैटर्स इज़ दैट यू शुड बी ऑन द राइट ट्रैक और इंशाल्लाह आगे आने वाले दिनों में जो आपके हदफ हैं वो फर्दर अचीव होंगे। इसकी बहुत बड़ी जो दलील है या कामयाबी है वो आपको बताती है IMF की गेजिंग मैकेनिज़्म, जिसने पाकिस्तान को ट्रेंचेस 1, 2, 3 ट्रेंचेस रिलीज़ करने थे। उन्होंने डीपर अप्रिसिएशन के बाद, एवेल्यूएशन के बाद वो ट्रेंचेस रिलीज़ किए जिसमें वो कायल थे कि यू आर ऑन द राइट ट्रैक एंड विद फर्दर मोर एफर्ट्स एंड तो थिंग्स विल बी बेटर इंशाल्लाह। दानियाल चौधरी साहब, मैं कता कलामी नहीं करना चाहती थी, लेकिन आपने माजरत के साथ जो कहा कि जो टारगेट है वो अचीव हुआ, टारगेट तो रिवाइज हुआ, पिछला जो टारगेट सेट हुआ था फॉर रेवेन्यू कलेक्शन वो मीट नहीं हो सकता था। बहरहाल आप दुरुस्त कह रहे हैं कि टैक्स कल्चर में टाइम लगता है, बट माई क्वेश्चन इज कि 5% अशराफिया को
کمپلائنس پہ لانا کیا اتنا مشکل کام ہے، یا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں لیٹ دیم بی، ہم دوسرے ایونیوز کو ٹرائی کرتے رہیں گے؟ دیکھیں میں اس چیز میں بلیو نہیں کرتا کہ 5% اشرافیہ کو لانا اتنا مشکل کام ہے. دیکھیں جو کاروبار کر رہا ہے، آپ ایک تو بڑا کلیئر چیز ہے کہ جو کاروبار کر رہا ہے اگر وہ اپنا کاروبار جس طرح فلرش کر رہا ہو یا فلرش کر رہے ہوں تو وہ اپنے ٹیکسز کیوں نہ دیں. دیکھیں آپ کو کاروبار سیکٹر میں بھی کنسٹرینز ہیں، ان کے بھی اپنے ایشوز ہیں کہ دیٹ کانٹ بی ایڈریسڈ، اور ان کو آہستہ سلولی اینڈ گریجولی جو مارکیٹ گروتھ ہے، دیکھیں وہ ایک سلو اینڈ اسٹیگننٹ پروسیس ہے. آپ کے جو گروتھ کا پروسیس ہے، آپ کو لہو لہان ملک ملا تھا، آپ کو یہ اس ٹائم پہ ملا تھا جب لوگوں نے اپنے یونٹس بند کر لیے تھے. سیمنٹ انڈسٹری کی یونٹس بند تھے، اسٹیل کے یونٹس بند تھے، اسی طرح جو فلاور ملز تھی وہ بند تھے. تو اس میں ملٹیپل لوگ پیپل ور سفرنگ. یہاں بڑے بڑے لوگ جو تھے وہ اپنا پیک اپ کر کے جا رہے تھے. تو یو کانٹ، آپ ان کے گلا دبا کر تو آپ نہیں لے سکتے ان سے ٹیکس. آپ کا کس طرح کر دو کہ آپ ان کو گلا دبا کے ان کا کاروبار بند کر دو. یہاں پہلے اوور ہیڈز ہوتے ہیں، لوگوں کے پرانے ادھار چل رہے ہوتے ہیں، لوگوں کے پرانے ڈیوز چل رہے ہوتے ہیں. اٹ ہیز ٹو گرو. اور یہ آپ کی جو گروتھ ہے اور جو ٹارگٹس میٹ کر رہے ہیں، وہ آپ کو جو جی ڈی پی جو ہے جو پچھلے سال 8.8% تھا، دیٹ ہیز ریز ٹو 10.3%. یہ اس چیز کی بھی گواہی دیتا ہے کہ تھنگز آر آن دا رائٹ ٹریک. بٹ اوور نائٹ اگر ایف بی آر بھی چاہے گا یا کوئی اور لا انفورسنگ ایجنسی بھی چاہے گی کہ ہم کس ملک کے جی ڈی پی کی بات کر رہے ہیں؟ 8.8 مطلب اٹ کانٹ بی پاکستان. دیکھیں نہیں، ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کی میں بات کر رہا ہوں. ٹیکس ٹو جی ڈی پی، وہی میں نے کہا، I was like ہمارا جی ڈی پی I wish you know we reach there. بٹ ٹھیک ہے، ٹیکس ٹو جی ڈی پی اور اسی کو اوکے ٹیکس ٹو جی ڈی پی کو ہی آپ بڑھانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، اوکے I get your point. لیکن تو وی آر بائی جون 2024 ہم 8.8 کے اوپر تھے، اینڈ بائی جون 2025 اٹ ہیز ریزڈ ٹو 10.3%. اسی طرح مارکیٹ گروتھ ہو رہی ہے، اور جو ٹارگٹس آپ نے اچیو کیے ہیں انشاءاللہ ہماری جو گروتھ ہے وہ بھی ہم 4.2% تک دیکھ رہے ہیں. دیٹ اٹ ول ایونچولی گو ٹورڈز دیٹ. اتنی گروتھ آپ کو ملے گی. تو جب آپ کی گروتھ ہوگی تو آپ کے جو بزنسز ہیں وہ جو ہیں اپنے ٹیکس ٹارگٹس بھی اچیو کروائیں گے، وہ ٹیکس دیں گے بھی. لیکن پاکستان میں بہت بڑا سسٹم ہے کہ لوگ پچھلے سال کے اپنے جو لاسز ہیں، پچھلے سال کے ادھار ہیں، پیمنٹس ہیں، وہ اگلے سسٹم سال میں لے کے آتے ہیں اور اس سے اگلے سال میں لے کے آتے ہیں. تو آئی تھنک کہ اگر گلے دبانے سے تو کاروبار بہتر نہیں ہوتا. جب تک کے لیے یہ اچھا ہے کہ جو 95% آبادی ہے پاکستان کی یا لارج اسکیل مینوفیکچررز ہیں، جی جب تک 95% جو آبادی ہے ایف بی آر کے چیئرمین جو کہتے ہیں جن بیچاروں کے پاس ایئر کنڈیشن نہیں، جب تک آپ انڈائریکٹ ٹیکسز لگا کر کے اور پیٹرولیم لیوی بڑھا کے اور کاربن لیوی لگا کر ان کے گلے گھونٹ لیجئے، اگر ان کے بزنسز چل جائیں تو پھر ان کے بھی گھونٹیے گا. اب لیٹس کم ٹو دس، چیئرمین اینڈ ڈیپٹی چیئرمین سینیٹ، اسپیکر، ڈیپٹی اسپیکر. دیکھیں کسی کے بھی گھوٹنے نہیں چاہیے، لیکن میں خالی یہ کہتا ہوں کہ جو ایک کاروباری سٹرکچر ہے. دیکھیں میں I don't want to give an example, but we've not produced any Tatas, we've not produced any Ambanis, we've not produced any اور ملٹیپل لوگوں کو آپ بزنس مین کو دیکھ لیں. Why? Because of this structure. یہ جو آپ گلا دبانے والا سٹرکچر ہے، یہ دیکھیں آپ اگر ان کو بزنس کرنے دیں گے، ان لوگوں کو فلرش کرنے دیں گے، تو وہ جو ویلتھ ہے وہ ٹرکل ڈاؤن ہوگی نیچے. اور اگر آپ ان کو ڈراتے رہیں گے اور ہر آنے والے ادوار میں بجٹ میں وہ بیچارے ڈر کے بھاگ جائیں، تو پیپل ہیو اے لاٹ آف آپشنز اینڈ اپرچونیٹیز. وہ سب بھاگ گئے ہیں، پہلے ہی بھاگ کے چلے گئے ہیں. کوئی کس ملک میں چلا گیا، کوئی کہاں چلا گیا، کوئی کہاں چلا گیا ہے. یہ تو غریب اور سیاستدان اور وہی لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو کر رہے ہیں. تو یو ہیو ٹو گیو دیم دیٹ لیوریج. آپ کو اسٹک اینڈ کیرٹ کو ساتھ لے کے چلانا ہے، اور تبھی لوگ ٹیکسز بھی دیں گے، لوگ آگے بھی چلیں گے. آپ نے ان کو ایک فیزیبل انوائرمنٹ دینی ہے. تو اگر آپ چاہیں گے، اگر آپ کہیں گے کہ میں گن پوائنٹ پہ لوں گا، تو دین ایونچولی کراچی کا حال دیکھیں نا، کدھر گئے وہ بزنس مین، کدھر گئے جنہوں نے اربوں روپیہ انویسٹ کرتے تھے، سب بھاگ گئے. نہیں وہ تو اس لیے گئے کیونکہ یہاں پہ بھتے لیے جاتے تھے. اس وقت کی ایم کیو ایم نے یہاں لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے گئے. اٹ واز ناٹ بیکاز آف دا ٹیکس دیٹ دے لیفٹ. وہ تو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تھی کراچی میں جس کی وجہ سے گئے. وہی تو میں نے کہا نا کہ لا اینڈ آرڈر کس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے؟ لا اینڈ آرڈر گورنمنٹ کی ہوتی ہے. جب آپ کو تمام چیزیں پیرل چلتی ہیں، کہ آپ ایک کتاب اگر ایک ڈائیگرام بناتے ہیں تو اس میں ہر چیز پیرل چل رہی ہوتی ہے. اگر ایک چیز بھی مسنگ ہو تو پھر دین یو کانٹ اچیو دوز ٹارگیٹس. اور اس کو سلو اینڈ اسٹڈی آپ نے، اگر ہم یہاں تک پہنچے تو انشاءاللہ آگے بھی ہم اچیو کریں گے. دانیال چودھری صاحب یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक। बैरिस्टर दानियाल चौधरी इन फोकस है, पार्लियामानी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। दानियाल साहब, अब मुझे प्लीज़ बताइए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो आपकी इत्तेहादी जमात है उसने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। वो कहते हैं हमारी शराइत जो 3 उन्होंने रखी हैं, जो कल पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, मुराद अली शाह साहब ने की थी, उन्होंने कहा जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस फाइनेंस बिल पर वोट नहीं करेगी। देखिए, जहाँ तक आपके ग्रीवेंसेस की बात होती है तो कोई बजट जो है वो परफेक्ट बजट नहीं होता। नंबर 1, आपका जो बजट है ये आपको पता होना चाहिए कि हमारे पिछले बजट की वजह से हमने पीपल्स पार्टी को भी कन्विंस किया और आगे भी करेंगे, पिछले बजट की वजह से हमने टारगेट्स अचीव किए और हम यहाँ पहुँचे हैं। और इस साल जो लोग समझते थे कि हम गरीब, हम एक्स्ट्रा कोई नए टैक्सेस इम्पोज करेंगे, IMF ने जो शिक्कें रखाई हुई थी उनको बड़ी मुश्किलों से हमने एड्रेस किया, उनको उन चीज़ों को बताया कि किस तरह जो आवाम है उसका गला नहीं दबाया जा सकता और किस तरह आपने चीज़ों को एड्रेस करके हमने टारगेट्स अचीव किए हैं और इंशाल्लाह आगे भी करेंगे। तो उनको वो टारगेट्स अचीव किए हैं। तो इसी तरह जब आपने सूबे भी अपनी, जब ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी भी जब अपनी बात करती है तो हम इनको इसी तरह एड्रेस करते हैं कि देयर इज़ वेरी लिटिल दैट कैन बी डन। देखिए, ये कांटों की सेज है हुकूमत और इसमें आपने जो टारगेट्स अचीव करने हैं वो सबसे ज़्यादा पर्टिनेंट है, इम्पॉर्टेंट है। तो कुछ मुश्किल फैसले हैं वो हमारा साथ देंगे इंशाल्लाह, हम उनको एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। जहाँ कुछ ऐसे लॉज हैं जो ड्रैकोनियल हैं उनको एड्रेस किया जाए, नो डाउट, लेकिन चीज़ों को आगे मफामत से इंशाल्लाह उनके साथ बैठ कर आज जिस तरह अभी डिस्कशन शुरू हुई हुई हैं तो वी विल बी ऑन द सेम पेज इंशाल्लाह। यानी कि आप ये कह सकते हैं वसूख से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जरूर वोट करेगी, ये बजट पास होगा। देखें, उनकी ग्रीवेंसेस को एड्रेस करेंगे तो क्यों नहीं वोट करेंगे। तो जब हम इनके साथ बैठकर ग्रीवेंसेस को एड्रेस करना शुरू कर दिया है और आगे भी करेंगे इंशाल्लाह, तो जब एड्रेस करेंगे तो फिर हल निकल आता है, मफामत से आगे रास्ता निकलता है। सर, वो तो सरकारी जो तनख्वाहें हैं उसके इजाफे को रद्द कर रहे हैं, पेंशनर्स के इजाफे को रद्द कर रहे हैं, सोलर पैनल्स पे GST को रद्द कर रहे हैं, वो सक्कर हैदराबाद मोटरवे के हवाले से जितने उन्होंने मांगे थे पैसे वो कहते हैं पूरे मिलने चाहिए। सिंध की जामियात के लिए 4 अरब मांगे थे, उन्होंने कहा कम करके हमें 2 अरब दिए जा रहे हैं। इसके अलावा दीगर जो मंसूबे हैं वो सिंध को नहीं दिए गए, उस पर उनकी ग्रीवेंसेस हैं। सो आर वी लुकिंग एट गिविंग ऑल ऑफ दिस टू सिंध? देखिए, नेगोशिएशन, जब व्हेन यू कम ऑन द नेगोशिएशन टेबल तो आप 2 देते हैं और 2 वापस लेते हैं। तो उसमें जब आप बैठ कर डायलॉग करते हैं तो यू फाइंड अ मिडल वे, जहां हम उनको बैठ के कन्विंस करेंगे कि अगर हम सर्टन चीज़ें नहीं कर सकते तो उसमें क्या कदगन है, या क्या अगर आप समझते हैं या हम समझते हैं कि इस फ़लाँ चीज़ से या इस चीज़ से हमारी ग्रोथ और टारगेट्स अचीव होंगे, तो आई थिंक उनके भी एक्सपर्ट्स और हमारे भी एक्सपर्ट्स बैठ कर उन चीज़ों को एड्रेस करेंगे एंड वी विल कम टू अ मिडिल ग्राउंड। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया दानियाल चौधरी साहब फॉर बीइंग विद अस शो। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का, जब ब्रेक से वापस हाजिर होंगे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी इसी हवाले से बात करेंगे, क्योंकि मौजूदा बजट के हवाले से वो बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं और उसके ख़िलाफ़ भी बात कर रहे हैं। हुकूमत कहती है रिलीफ दिया है, पीपल्स पार्टी कहती है कि ये तो बिल्कुल भी अवाम दोस्त बजट ही नहीं। वेलकम बैक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौजूदा वफाकी बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वोटिंग के लिए उन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना मौजूदा हुकूमत के लिए इंतहाई ज़रूरी है, ऐसा कहती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। इस पर बात करते हैं, इन फोकस हैं नदीम अफजल चंद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नदीम अफजल चंद साहब, ये बताइए कि मौजूदा हुकूमत तो ये कहती है कि हमने इस बजट के अंदर आवाम को बड़ा रिलीफ दिया, सैलरीड क्लास को रिलीफ दिया, हम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकॉनमी चाहते हैं और बड़ी अच्छी पॉलिसीज़ भी मुतारिफ कराई हैं, एक तारीख़ी मौके पर बजट दे रहे हैं। क्यों लगता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कि ये बजट अवाम दोस्त नहीं, और क्यों आप खुश नहीं इस बजट से? देखें जी, पहली तो बात यह है कि ये जो बजट है, अब यकीनन अगर अवाम खुश होते तो मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी को भी कोई हर्ज नहीं था खुश होने में। हमारे तो वोटों से ये हुकूमत बनी हुई है और कायम भी शायद हमारे वोटों से ही है, लेकिन अलमिया ये है कि हमारे पार्लियामेंटेरियन की आपने तकरीरें भी सुन ली असम्बली के अंदर, जिस तरह बजट के ऊपर जो तजावीज़ वो दे रहे हैं, जो तनकीद का। असल में बेसिक प्रॉब्लम यह है कि हमारी हुकूमतें जो बजट बनाती हैं अपने पार्लियामेंटेरियन से मशावरत ही नहीं करती। पार्लियामेंटेरियन या सियासी बंदा जो होता है वो ग्राउंड रियलिटीज़ को समझता है, उसको आवाम का पता होता है, लेकिन अगर आप उनको डिस्कस नहीं करेंगे, सिर्फ बाबुओं के ज़रिए बजट बनाएंगे,
تو پھر یقیناً آپ کا عوام سے اس بجٹ کا کوئی لینا دینا نہیں ہوگا، ڈسکنیکشن ہوگا. یا تو آپ ایک طبقے کو ٹیکس سے بچانے کے لیے بجٹ بناتے ہیں، یا ایک طبقے کو ٹیکس لگانے کے لیے، اور یا قرضے اتارنے کے لیے، اور یا پھر آپ سرکولر ڈیٹ گردشی قرضہ پے کرنے کے لیے قرضہ مزید لیتے ہیں. تو کون سی ایک گورننس کی جو اچھی صورتحال ہوئی ہے، جو بہتری ہوئی ہے، ہم ضرور اپریشیٹ کرتے اگر ہم اس میں پالیسی میکنگ میں یا اس بجٹ کے پروسیس میں حصہ دار ہوتے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کرائسس میں ہے، ہم جنگی حالات میں ہیں. جب ملک جنگی حالات میں ہوتا ہے تو اس کا مشکل بجٹ ہوتا ہے. صحیح. لیکن مشکل بجٹ پھر سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ اشرافیہ کو آپ ٹیکس کی چھوٹ دیں اور مراعات دیں زیادہ، اور عام آدمی کو آپ نچوڑ دیں ٹیکس لگا کے، اور جو عام آدمی کے لیے اچھی چیزیں کوئی پیدا، فار ایگزامپل سولر کا جو ہے اس کے اوپر ٹیکس لگانا، یا چھوٹی چھوٹی اماؤنٹ پہ، یا سرکاری ملازمین یا پرائیویٹ جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کو، جس سے وزیر اعظم صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 400 ارب روپیہ اکٹھا کیا، تو آپ ان کو کچھ رعایت دیتے. کیونکہ آپ نے اس ملک میں کسی جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کے لیے کوئی ایکسٹرا مراعات رکھی ہوئی نہیں ہے، ماں سوائے آپ کے چند بابو یا آپ کے چند جو حکومتی ایوانوں کے نزدیک بابو ہوتے ہیں، ایک کلاس ہوتی ہے، اس کو مراعات ملتی ہیں. باقی تو بیچارے سارے ایویں ہی ہیں اس ملک میں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا اچھا موقع تھا حکومت کے پاس ایک گڈ ول بنانے کا، لیکن انفارچونیٹلی وہ گڈ ول نہیں بنا سکی، جس کی کئی وجوہات ہیں، جس پہ ایگریکلچر سیکٹر کی وجوہات ہے، ہاؤسنگ سیکٹر کی ہے، جس میں یقیناً کاٹن امپورٹ کرنا، گندم امپورٹ کرنا، ہر چیز جو آپ کا اکنامک سروے آف پاکستان آپ نے دیا ہے جس میں اس نے کلیئر کہا ہے کہ زراعت کا بٹھا بیٹھا ہے. اور میں سمجھتا ہوں اور بہت ساری ایسی فصلیں ہیں جن کا پیداوار بھی کم ہوئی ہے اس ملک میں، اور اگلے سالوں میں ہمیں امپورٹ کرنی پڑے گی. خربوں روپیہ اس قوم کا ہم زر مبادلہ کی جو صورت میں دوسرے ممالک کو دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی ایک بددیانتی ہے اس عوام کے ساتھ. اچھا، لیکن ایک چیز آپ نے درست فرمایا، اور بالکل آپ عوام کی بات کرتے ہیں ندیم افضل چند صاحب، اور پیپلز پارٹی کے بہاف پر بھی کر رہے ہیں اور ویسے بھی کرتے ہیں، جس میں آپ کہتے ہیں کہ لوگوں کو ریلیف نہیں دیا گیا. ایگریکلچر سیکٹر کی آپ بات کریں جس میں 40% پاکستان کے لوگ امپلائڈ ہیں، اور اسی طرح سے دیگر شعبے. پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ جو بوجھ ڈالا جاتا ہے وہ ٹیکسز کا ظاہر غریب عوام پر ڈالا جاتا ہے یا عام عوام پر ڈالا جاتا ہے، اشرافیہ بچ جاتی ہے. ایسے میں پھر یہ جو ایک اقدام ہوا ہے جس میں چیئرمین سینٹ اور ڈیپٹی چیئرمین سینٹ، اسی طرح قومی اسمبلی کے اسپیکر اور ڈیپٹی اسپیکر نے اپنی تنخواہیں کتنی بڑھا دی ہیں، اس پر پاکستان پیپلز پارٹی کیا کہتی ہے اور آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ درست ہے؟ نہیں جی، بالکل درست نہیں ہے. میں کسی صورت میں اس کو درست نہیں کہوں گا کہ ان حالات میں کسی بھی بندے کی مراعات 600% یا 2%، میں سمجھتا ہوں اگر آپ زیادہ سے زیادہ بڑھانا چاہتے تو آپ سرکاری ملازمین جتنی بڑھا دیتے. صحیح. اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو بھی ہوتا کہ ہمارے پولیٹیکل نمائندے جو ہیں، اور یہ مراعات بہت کم ہے سیاسی جو ایم پی ایز ایم این ایز ہیں، لیکن اس وقت کتنے غریب لوگ ہیں جو سیاست میں ہیں یا سفید پوش ہیں. میجارٹی دولت مند ہیں آپ، تو میجارٹی دولت مندوں کو کیا ضرورت ہے آپ کو اتنی مراعات دینے کی. میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس وقت، کیونکہ ملک مشکل حالات میں، جب ملک کے حالات بہتر ہو جائیں، جب آپ بجلی سستی کرنے کے قابل ہو جائیں، جب آپ کیپیسٹی چارجر سے آپ کی جان چھوٹ جائے، جب سرکولر ڈیٹ سے آپ کی جان چھوٹ جائے، جب عوام کے پیسوں سے، ٹیکس سے آپ صرف قرضے ہی واپس کرتے رہیں، قرضوں کا سود ہی واپس کرتے رہیں، تو آپ بجائے گورننس میں بہتری کرانے کے، نئے پروجیکٹ بہتر کرنے کے، ایجوکیشن کا بجٹ آپ کم کر رہے ہیں اور آپ تنخواہیں بڑھا رہے ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آپ ہائر ایجوکیشن کا بجٹ کم کر رہے ہیں، آپ ہیلتھ کا بجٹ آپ نے کم کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں ان حالات میں عوام کسی صورت بھی اپریشیٹ نہیں کرتے کہ ان کے نمائندے یا ایک چند مخصوص طبقے کے لوگ جو ہیں ان کی مراد بڑھا دی جائیں اور عوام پہ ٹیکس لگا دیا جائے. مجھے بتائیں نا کہ وزیر اعظم نے تو اس پر نوٹس لیا ہے، لیکن کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اس پر نوٹس لیں گے؟ ظاہر ہے کیونکہ چیئرمین سینٹ اور ڈیپٹی چیئرمین سینٹ. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بلاول صاحب نے بھی اس چیز پہ ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے، اور اس وقت کیونکہ وہ ایک فارن وزٹ پہ ہیں اور پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں، تو سارا ان کا دھیان جو ہے وہ اس وقت انڈیا کے ساتھ جو ہمارا ایشو ہے اس کے اوپر ہے.
تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ 20 تاریخ تک وہ واپس آئیں گے تو چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، آپ کے سامنے نظر آ جائے گی سب چیز۔ صحیح۔ پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس جو مراد علی شاہ صاحب نے یہاں پر کی، انہوں نے کہا کہ جو ان کی شرائط ہیں، جب تک پاکستان پیپلز پارٹی کی وہ 3 شرائط جو ہیں وہ نہیں مانی جاتی، جب تک چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ووٹ نہیں کرے گی اس بجٹ پر۔ میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اس حوالے سے حکومت سے رابطے ہو گئے ہیں، اور کیا اس میں صرف سولر پینلز کی GST، تنخواہ جو دار طبقہ ہے اسپیشلی سرکاری ملازمین اور پینشن بڑھانے کی بات ہو رہی ہے، اور سکھر اور حیدرآباد موٹر وے کی، یا کوئی اور بھی معاملات ہیں جو پہلے سے آپ لوگوں کے تحفظات ویسے بھی چل رہے تھے اس حکومت کے ساتھ؟ دیکھیں جی، ملک کی تمام ٹریڈ یونین، تمام جو لیبر کے طبقے ہیں، جو مزدور کی ڈیفینیشن میں آتے ہیں، انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ رابطہ کیا، اور پیپلز پارٹی کی لیبر بیورو نے پھر پریس کانفرنس بھی کی اور قیادت تک بات بھی پہنچائی، اور قیادت تک ہماری ابھی پارلیمانی پارٹی میں ڈسکشن ہوگی تو اس میں انشاءاللہ CC میں بھی ہوگی، اور بلاول صاحب واپس آتے ہیں تو آپ یقیناً پریزیڈنٹ آف پاکستان تک بھی لوگوں نے اپنے خدشات پہنچائے ہیں۔ تو جو مزدور نمبر 1 ہے اور جو چھوٹا دکاندار ہے، جو بجلی کی صورت میں بھی ٹیکس دے رہا ہے اور پیٹرول کے اوپر بھی ہیوی ٹیکس دے رہا ہے، پیٹرول ڈیزل کے اوپر، لیکن کچھ طبقے ہیں جن کو آپ نے چھوٹ دی ہوئی ہے، جو اربوں کا بزنس کرتے ہیں لیکن ٹیکس نہیں دیتے، اور کچھ اداروں کو بھی آپ نے چھوٹ دی ہوئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس ملک میں برابری کی بنیاد پہ بزنس کرنے کا بھی موقع ملنا چاہیے، اور اس ملک میں ٹیکس بھی سب کے اوپر ایک جیسا ہونا چاہیے، اور ہم پیپلز پارٹی اس پہ ضرور آپس میں ہماری ڈسکشن بھی ہو رہی ہے، اور بجٹ میں ووٹنگ کے عمل سے پہلے مزید ہم اپنی جو سفارشات ہیں وہ حکومت تک پہنچائیں گے، اور حکومت کے ساتھ ہم رابطے میں بھی ہیں تو انشاءاللہ ضرور پہنچائیں گے۔ اور ہمیں امید ہے کہ ہمارا اس ملک کا جو بیک بون ہے، ایگریکلچر سیکٹر جو ہے، اور پھر تنخواہ دار طبقہ، پھر مزدور طبقہ، ورکنگ کلاس، مڈل کلاس، لوئر مڈل کلاس، اس کے لیے ضرور حکومت کوئی ایسے اقدامات کرے گی جس سے اس طبقے کے اوپر بوجھ نہ پڑے۔ ندیم افضل چند صاحب، دیکھیں آپ نے ایک بڑی اہم بات کہی، ایک تو فیئر ٹیکس کا نظام انتہائی ضروری ہے اس ملک میں نافذ ہونا، انفارچونیٹلی اب تک تو ہمیں نظر نہیں آتا، لیکن یہ جو چند اداروں کو چھوٹ دی گئی ہے، اس کے پیچھے کیا ریشنل ہے؟ دیکھیں جی، ابھی تو حکومت اپنا پوائنٹ آف ویو دے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کو دینا چاہیے۔ یہ شفا ہاسپٹل کا ہم نے دیکھا ہے، اور اس طرح بہت سارے اداروں کا دیکھا ہے، عوام میں بڑی سخت اس پہ تشویش پائی جاتی ہے کہ بعض اداروں کو، ٹھیک ہے جو ادارے ریاست کے لیے کچھ کام کر رہے ہیں ان کو آپ جو ریاستی کام کر رہے ہیں یا کوئی ڈیفنس کے پوائنٹ آف ویو سے جو کام کر رہے ہیں ان پہ تو وہ لاجک ہے، لیکن جو ایک مارکیٹ میں بزنس میں عام بزنس مین کے ساتھ جن اداروں کا کمپٹیشن آپ نے کروانا ہے، تو پھر آپ ایک پرائیویٹ بزنس مین کو یا کسی چیز کو آپ ٹیکس لگائیں اور جو سرکار کے بل بوتے پہ کچھ اداروں کو آپ چھوٹ دے دیں، تو یہ انصاف نہیں ہے، نہ یہ عدل کی بنیاد پہ مبنی یہ چیز ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں ایسی پالیسیوں سے آپ کی اکانومی کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ ہمیں بیٹھ کے پارلیمان کے اندر جو ممبران جو ڈیبیٹ کر رہے ہیں ان سفارشات پہ حکومت کو یا فائنانس منسٹری کو، اچھے ریزنیبل فائنانس منسٹر ہیں ہمارے، ان کو میں سمجھتا ہوں ان کو اور ان کی ٹیم کو بیٹھ کے سیریسلی ان چیزوں پہ سوچنا چاہیے، اور سیریسلی جو کنسرن ہے عوام کا اس پہ اگر نہیں سوچیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ حکومت کے لیے بہتر ہے اور نہ اس پارلیمان کے لیے بہتر ہوگا اور نہ جمہوریت کے لیے بہتر ہوگا۔ عوام تو یقیناً ان کے اوپر بوجھ تو پڑ رہا ہے، لیکن حکومت کی پھر گڈ ول جو تھوڑی بہت ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ بالکل آپ نے درست کہا، اور یہ تو پروفٹ میکنگ ادارے ہیں جن کو آپ نے بالکل کھلی چھوٹ دے دی ہے اور عوام سے ہی پیسے لیتے ہیں، اور دے آر میکنگ پروفٹس۔ اب آتے ہیں ندیم افضل چند صاحب کہ آپ نے کہا کہ تحفظات کو ظاہر مل بیٹھ کر دور کیا جائے گا اور حکومت پوری کوشش کرے گی۔ دانیال چودھری صاحب ہمارے ساتھ تھے، وہ کہتے ہیں کہ کچھ ہم ان کو بتائیں گے کیونکہ فسکل سپیس بھی ہماری بڑی کم ہے اور وفاق کو ڈیٹ سروسنگ بھی کرنی پڑتی ہے، اور منا لیں گے وہ آپ کو۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ آپ لوگ مان جائیں گے ان کے کہنے سے، کسی اور کے کہنے سے؟ یوزلی مان جاتے ہیں سب۔ دیکھیں ہم اس سسٹم کو چلانا چاہتے ہیں، فائنانس بل اگر پاس نہیں کریں گے تو حکومت ڈیزالو ہو جاتی ہے، حکومت کے رہنے کا اخلاقی جواز نہیں ہوتا۔ ہم نہ بلیک میل کر رہے ہیں، نہ ہمارا کوئی ایسا رویہ ہے کہ ہم حکومت کو کوئی لیکن ہم نے، ہمارا مینیفیسٹو بھی ہے، ہم نے عوام کو بھی کوئی منہ دکھانا ہے، ہم عوام کے پاس بھی ہم نے جانا ہے،
عوام ہم سے سوال کرتے ہیں، ہماری کچھ مینیفیسٹو میں بنیادی چیزیں ہیں جو سی حکومت کے فائنانس بل میں بالکل وائلیشن ہے، اور حکومت کے بجٹ میں ایسی چیزیں ہیں جس میں ہاؤسنگ سیکٹر ہے، جس میں سیلاب زدہ علاقے ہیں، جس میں کچھ پی ایس ڈی پی کے منصوبے ہیں، جس میں بنیادی آپ غریب طبقہ ہے، تنخواہ دار طبقہ ہے، ایسا طبقہ ہے جو صرف تنخواہ کے اوپر جس کا گزارا ہے، بالکل تو نہ آپ ہیلتھ سیکٹر میں ریفارمز کر سکیں، نہ آپ پراپر این ایف سی جو ہے وہ پروونشل فائنانس کمیشن کی صورت میں نیچے عوام تک ڈیلیور کر سکے، تو پھر ہمارے سوالات تو ہیں، لیکن اب کیا کرنا ہے ہم نے، ہمارا اینڈ اس کے اوپر آخری سٹیپ کیا ہوتا ہے یہ فیصلہ پارٹی کرے گی، اس کے اوپر میں رائے نہیں دے سکتا، یہ ہماری پارلیمانی پارٹی فیصلہ کرے گی، یہاں چیئرمین صاحب آتے ہیں اور پارٹی کی لیڈرشپ فیصلہ کرے گی۔ بہت بہت شکریہ ندیم افضل چند صاحب پروگرام میں حصہ لینے کے لیے۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔